आजम के सदक़े में मिल रहा है। आला हज़रत अज़ीज़ुल बरकत इरशाद फरमाते हैं, तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा है, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा है। हुज़ूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान इतनी अरफ़ा व आला है कि आप वाक़ बयान फरमा रहे थे, तकरीर फरमा रहे थे, और आप जब तकरीर फरमाते तो 10, 20, 25 का मजमा नहीं होता, 50 और 60 हजार का मजमा हुआ करता, और सब जितना आगे वाले सुनते उतने पीछे वाले भी सुना करते। हुज़ूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला आप तकरीर फरमा रहे थे। आपके एक मुरीद और खलीफा हजरत अली बिन हैती रहमतुल्लाह तआला अलैह बगदाद के अंदर आपका शुमार उन 4 औलियाए कामिलीन में होता है जो अल्लाह के हुक्म से बकसरत मुर्दा जिंदा कर दिया। अली बिन हैती इतने बुलंद पाए के बुजुर्ग और वली हैं कि साहब हयातुल हैवान दमीरी ने लिखा है कि अगर कोई मुसीबत ज़दा इंसान अली बिन हैती का नाम अदब और एहतराम से ले ले, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी मुसीबत दूर फरमा देता है। बेशक, सुभान अल्लाह। रावी जब मुस्तनद होता है तो रिवायत भी मुस्तनद होती है। इस वाक़े के रावी हजरत अली बिन हैती रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। सरकार गौस आज़म तकरीर फरमा रहे थे, अली बिन हैती आगे बैठकर समाप्त कर रहे थे। हजरत अली बिन हैती को नींद लग जाती है। नींद लगी, मुकद्दर का सितारा चमक उठा। ख्वाब में मदीना का माह तमाम जलवागर हो गया। हजरत अली बिन हैती के ख्वाब में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हो जाती है। जैसे ही आमद हुई, हुजूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तकरीर बंद कर देते हैं, मेंबर से नीचे उतरते हैं और अपने मुरीद और खलीफा के सामने हाथ बांध कर खड़े हो जाते हैं। गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसे मेंबर से नीचे उठे, पूरा मजमा खड़ा हो गया, सब हाथ बांध के खड़े हो गए। हुजूर गौस आज़म हैं अपने मुरीद और खलीफा के सामने खड़े होकर के अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, नबी पाक की बारगाह में दरूद व सलाम का नजराना पेश कर रहे थे। हजरत अली बिन हैती की आंख खुल जाती है। क्या देखते हैं कि मेरे मुर्शिद बरहक, मेरे मुर्शिद गिरामी मेरे पास खड़े हैं, और आपने देखा तो आप इरशाद फरमाते हैं, मेरे सरकार गुस्ताखी माफ कर दीजिए, मदीना का माह तमाम, आमिना का लाल मेरी आंखों में जलवागर हो गया था, नबी पाक की ज़ियारत से मुशर्रफ हो रहा था। हजरत गौस आज़म इरशाद फरमाते हैं, ए मेरे मुरीद बरहक, अरे इसमें माजरत की क्या बात है, मदीना का माह तमाम, ख्वाब में तुम मदीना के माह तमाम की ज़ियारत कर रहे थे। जब तक नबी पाक तेरे ख्वाब में थे, मैं आलम बेदारी में अपने माथे की निगाहों से नबी पाक के चेहरे अक़दस की ज़ियारत कर रहा था, और नबी पाक की बारगाह में सलात व सलाम का नजराना पेश कर रहा था। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इरशाद फरमाते हैं, मन रानी फिल मनामी फक़द रानी फिल हक़ फ़इन्न शैतान ला यतमस्सलु बी। आका इरशाद फरमाते हैं, जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने हकीकत में मुझे ख्वाब में देखा, क्योंकि शैतान को ये इख्तियार नहीं है, शैतान को ये पावर नहीं है कि नबी की शक्ल और नबी की सूरत इख्तियार कर सके। बेशक, सुभान अल्लाह। वो मुक़द्दर वाले हैं जिनके ख्वाब में पैगंबर इस्लाम वसल्लम तशरीफ। भाई यही अली बिन हैती हैं। बहजतुल असरार बहुत पुस्तक किताब है। हुजूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला की शान में बहुत सारी किताबें लिखी गई, लेकिन बहजतुल असरार इतनी मुस्तनद किताब आज तक आपकी शान में नहीं लिखी। उसके अंदर ये सारी चीजें मौजूद हैं। उसी में ये भी रिवायत है अली बिन हैती रज़ियल्लाहु तआला के हवाले से कि हुजूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला को तमाम औलियाए कामिलीन ने आपकी इल्म व विलायत और तक़वा की गवाही दी। यहाँ तक कि उस जमाने के औलियाए कामिलीन जो गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला से पहले वफात कर चुके थे, अपनी कब्र से निकलकर हुजूर गौस आज़म के इल्म विलायत और तक़वा की गवाही। हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रज़ियल्लाहु तआला हुजूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु तआला बगदाद के अंदर
مزارات پہ حاضری دیے، زیارت قبر کے لیے آپ تشریف لے گئے، تمام قبروں پہ حاضری دی، اور سب سے لاسٹ میں امام احمد بن حنبل کی قبر پہ حاضر ہوئے۔ وہ امام احمد بن حنبل کہ جنہیں لاکھوں لاکھ کی تعداد میں حدیثیں یاد تھیں، پوری زندگی رسول پاک کی حدیثوں کی خدمت میں صرف کر دی، تو اللہ رب العزت نے آپ کو صلہ اور انعام عطا فرمایا کہ آپ کے وصال کے بعد 200 سال کے بعد تقریباً آپ کی قبر کھل گئی۔ لوگوں نے اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھا کہ امام احمد بن حنبل کا جسم ایسے ہی تر و تازہ ہے، مٹی نے آپ کے کفن کو نہ سڑایا ہے نہ گلایا ہے، اور آپ کا جسم ایسے ہی تر و تازہ ہے، یہ محسوس ہو رہا تھا کہ ابھی ابھی آپ کو قبر کے اندر اتارا گیا ہے۔ جو بھی سجدہ یہ تو اللہ والوں کی شان ہے، بے شک رسول پاک کی حدیثوں کی خدمت کرنے کا یہ صلہ ملا۔ اور آج لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پہ اعتراض کرتے ہیں۔ آقا خود ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ یرزق، اللہ رب العزت نے زمین کے اوپر یہ حرام قرار دیا ہے کہ وہ انبیاء کرام کے جسموں کو کھائے۔ اللہ کے نبی اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ امام احمد بن حنبل سجدہ تبرک انتقال ہوا، میں بتانا ہی چاہتا ہوں کہ اتنے بلند پائے کے امام احمد بن حنبل ہیں، ساری زندگی خدمت حدیث میں صرف کر دی۔ ملا علی قاری نے مشکات شریف جو حدیث کی کتاب پڑھائی جاتی ہے اس کی شرح میں لکھا ہے آپ کا جب وصال ہوا تو آپ کی نماز جنازہ میں تقریباً 25 لاکھ مسلمان شامل ہوئے۔ اسی لیے امام احمد بن حنبل نے فرمایا تھا کہ انسان کی سچائی کے فیصلے، انسان کی صداقت کے فیصلے انسان کے جنازے کیا کرتے۔ آپ کا وصال ہوا، 25 لاکھ مسلمان آپ کی نماز جنازہ میں شامل ہوئے۔ اور یہی تک نہیں بلکہ آگے ملا علی قاری لکھتے ہیں وَأَسْلَمَ يَوْمَ وَفَاتِهِ 20,000 مِنَ الْكُفَّارِ کہ جس دن آپ کا وصال ہوا اس دن 20,000 کافروں نے اسلام قبول کر لیا۔ ان کافروں سے پوچھا گیا کہ تم لوگ اب تک دور کے مذہب اسلام سے، آج تم نے کون سی ایسی چیز دیکھ لی ہے کہ مذہب اسلام کے دامن سے وابستہ ہونے کے لیے ہو گئے ہو؟ تو ان کافروں نے کہا تھا کہ اتنی زیادہ بھیڑ بھاڑ جس آدمی کی نماز جنازہ میں ہو وہ آدمی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ جب وہ آدمی جھوٹا نہیں ہو سکتا تو جس خدا پہ وہ ایمان رکھتا ہے وہ خدا بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ جس رسول کی غلامی کا پٹا اپنے گردن میں ڈالے ہوئے ہے وہ رسول بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ جس مذہب کا ماننے والا ہے وہ مذہب اسلام بھی غلط نہیں ہو سکتا۔ جس کتاب پہ وہ ایمان رکھتا ہے وہ کتاب بھی غلط نہیں ہو سکتی۔ اس لیے ہم نے مذہب اسلام کی حقانیت کو تسلیم کرتے ہوئے، اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرتے ہوئے، پیغمبر اسلام کی نبوت و رسالت کو تسلیم کرتے ہوئے، قرآن کو کتاب حکمت تسلیم کرتے ہوئے آج ہم سب کے سب مسلمان ہو گئے اور اسلام کا کلمہ پڑھ کر دامن اسلام سے وابستہ ہوا۔ وہ امام احمد بن حنبل کتنے بلند پائے کے بزرگ اور ولی ہیں۔ حضور غوث اعظم انہی کے مسلک پہ تھے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ انہی کے مسلک پہ، مسلک حنبلی پہ تھے۔ حالانکہ آپ خود مجتہد تھے لیکن مسلک حنبلی مردہ ہو رہا تھا، ختم ہو رہا تھا، تو اس کی تعظیم کے لیے اس کی تعظیم کے لیے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے مسلک حنبلی کو اختیار کیا۔ یہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ آپ کے مسلک پہ اتنے بلند پائے کہ آپ امام بزرگ اور ولی ساری زندگی خدمت حدیث میں سب تھی، لیکن حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ان کے مزار پہ حاضر، امام احمد بن حنبل کے قبر پہ آپ حاضر ہوتے ہیں۔ تمام مزارات کے حاضری کے بعد سب سے لاسٹ میں امام احمد بن حنبل کی قبر پہ حاضر ہوئے، دیر تک گردن جھکائے فاتحہ پڑھتے رہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل کی قبر کھل گئی۔ روایت کے الفاظ ہیں فخرج من قبره وضم الشیخ عبد القادر الى صدره والبسه خماسا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ
इमाम अहमद बिन हम्बल की कब्र पे हाजिर हुए। इमाम अहमद बिन हम्बल की कब्र खुली और इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी कब्र अनवर से अपने जिस्म हकीकी के साथ बाहर तशरीफ लाए। गौसे आजम को अपने गले से लगाया और उन्हें अपना जुब्बा इनायत फरमाया और आगे इशारा फरमाते हैं, इन्नी अफ्तकरु इलैका फी शरीयते व तरीक़ते वल हाल। ए गौसे आजम, परवरदिगार आलम, इल्म और विलायत के उस मकाम पे तुझे फाइज फरमाने वाला है। ये मेरे जैसा इमाम ये कह रहा है, मैं तेरे इल्म शरीयत का, मैं तेरे इल्म तरीक़त का, मैं तेरे इल्म हाल का, मैं इन तमाम उलूम का मुहताज हूं। हमारा वक्त का इमाम, ये लाखों लाख की तादाद में हदीस याद थी, पूरी जिंदगी खिदमत हदीस में सर्फ कर दी। अपनी कब्र अनवर से निकल करके हुजूर गौसे आजम को अपने गले से लगाते हैं, उन्हें अपना जुब्बा इनायत फरमाते हैं और इशारा फरमाते हैं, मेरे जैसा इमाम तेरे इल्म शरीयत का, तेरे इल्म तरीक़त का, तेरे इल्म हाल का, इन तमाम उलूम का मुहताज है। बेशक सुभान अल्लाह। इसीलिए आला हज़रत अज़ीमुल क़द्र इरशाद फरमाते हैं, सर भला क्या जाने कोई है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। तो तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको सभी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। बेशक सुभान अल्लाह। इज्जत की बारगाह में दुआ है, मौला ताला हम सबको सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फैज़ व बरकत से मालामाल फरमाए। जो हम बयान करते हैं मौला, सबसे पहले मुझे उस पर अमल की तौफीक अता फरमा। आमीन। मेरे बच्चों को अराकीन कमेटी असातिज़ा को उस पे अमल की तौफीक अता फरमा। आमीन। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। अस्सलाम वालेकुम।